बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको बताते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा जनूबी पंजाब रंग दिखाने लगा। मुस्लिम लीग नून के एमपीए के उम्मीदवार जाहिद खान ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। कहते हैं पीपी गरीबों की जमात है, अवाम की खिदमत करेंगे। अमजद मलिक की रिपोर्ट देखिए। क़यादत पर भरोसा करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर रहे हैं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून की विकेट उड़ा दी। नून लीगी एमपीए के उम्मीदवार जाहिद खान ने पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर ली। कहते हैं पीपल्स पार्टी का हिस्सा बनने पर खुश हूँ। उनका खानदान हमेशा पीपल्स पार्टी से वाबस्ता रहा। मुझे बहुत बड़ी खुशी हुई कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ शमूलियत का ऐलान जो किया है, मेरे पीछे से मेरे बुजुर्गान, मेरे दादा, मेरे नाना तमाम पीपल्स पार्टी से वाबस्ता थे। आज मुझे बहुत बड़ी खुशी है कि मेरा केपीके से भी ताल्लुक है, वहाँ से मेरे भाई वहाँ से भी चेयरमैन का इलेक्शन लड़ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कैंडिडेट बनकर। जाहिद खान ने पीपल्स पार्टी में शामिल करने पर साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी और सैयद अब्दुल कादिर गिलानी का शुक्रिया अदा किया। जाहिद खान का कहना था कि उनका भाई खैबर पख्तूनख्वा से भी पीपल्स पार्टी की नशिस्त पर इलेक्शन में हिस्सा ले रहा है। शहीद जुल्फकार अली भुट्टो और बिलावल भुट्टो जरदारी के नजरिए को आगे लेकर बढ़ेंगे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब के होते हुए पार्टी में ऐलान हुआ हमारा, और मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह गिलानी खानदान ने मेरे पे बहुत बड़ा एहसान किया है, जिसमें सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब और जनाब सैयद अब्दुल कादिर गिलानी साहब, जिन्होंने ये मनसब मुझे दिया है कि आप पार्टी में शामिल हो जाएं, इंशाअल्लाह ताला हम आपका शाना बशाना साथ देंगे। जाहिद खान का मजीद कहना था कि अवाम मौजूदा हुकूमत से तंग आ चुके, सूबाई सीट पर इलेक्शन जीत कर मसाइल हल करूंगा। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि प्यारा बेटा बिलावल भुट्टो मुल्तान आया था और मुझसे सवालात किए। बिलावल बेटा तैयारी कर लो, इन सवालात का जवाब तुम्हारे घर में आकर दूंगा। तहरीके अदम एतमाद अपोजिशन का इस्तेहकाक है, पेश करे, हम मुकाबला करेंगे और शिकस्त देंगे। शाह महमूद कुरैशी ने मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद क्या कहा, ये रिपोर्ट देखिए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की अपोजिशन पर चढ़ाई। कहते हैं कि अदम एतमाद की तहरीक पर अपोजिशन को शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। अपोजिशन की सफ़ों में यकसुई नहीं। पीपल्स पार्टी इंतखाबात नहीं चाहती, मगर नून लीग इंतखाबात चाहती है। नून लीग का बयानिया दफन हो गया, जबकि वो चौधरी बरादरान के दर पर चल कर गए। पीपल्स पार्टी अब इंतखाबात नहीं चाहती और अदम एतमाद चाहती है, और नून लीग इंतखाबात चाहती है। अब आप देखें, उनका बयानिया तो मेरी नजर में कल दफन हो गया, जब नून लीग की क़यादत चल के जाती है उन हजरात के पास जिनको वो खुद कहती आई है 3.5 साल कि ये गैर शफाफ इलेक्शंस की पैदावार है। शाह महमूद कुरैशी का मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि 27 फरवरी को बिलावल कराची से लॉन्ग मार्च करे। हम 26 को सिंध के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने निकलेंगे। हो सकता है रास्ते में मुलाकात हो जाए। बिलावल तैयारी रखे, इनके सवालात का जवाब इनके घर में जाकर दूंगा। हम सिंध जा रहे हैं, बिलावल निकलेगा 27 को कराची से और हम निकलेंगे 26 को कमू शहीद से। हो सकता है रास्ते में की मुलाकात भी हो जाए। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि तहरीके इंसाफ बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेगी। उम्मीदवार इमरान खान खुद नामजद करेंगे। वजीर खारजा ने भारतीय लड़की मुस्कान की बहादुरी पर इसे खराज तहसीन पेश किया। कैमरामैन अजीम सागर के साथ अली रियाज, मुल्तान। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ का दौरा बहावलपुर। कहते हैं अवाम कमर कस लें, इमरान खान से जल्द जान छुड़ा लेंगे। महमूद जहीर की रिपोर्ट देखिए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज ने साबिक सेनेटर सऊद मजीद और साबिक वफाकी वजीर बलीगुर रहमान के घर मीडिया से गुफ्तगू की। उनका कहना था कि अवाम कमर कस लें, इमरान के खिलाफ फाइनल राउंड जल्द खेलेंगे। जो मुल्क का हाल है, मईशत जो है वो वेंटिलेटर पर है, किसान खाद को तरस रहा है, लोगों से 2 वक्त की रोटी छीन ली गई है। ऐसे इकदाम करें तमाम सियासी जमातों को एतमाद में लेके कि कोई मुल्क की सिमत का तयन हो। हमजा शहबाज का कहना था कि आवाम महंगाई बेरोजगारी का तोहफा देने वाले के खिलाफ FIR काट चुके हैं, जल्द गिरफ्तारी भी होगी। अब इस इमरान नियाजी के खिलाफ FIR कट चुकी है
اور FIR میں نے نہیں کاٹی, عوام کی عدالت نے کاٹی کہ یہ نااہل بھی ہے, نکما بھی ہے اور کرپٹ بھی ہے. اپوزیشن کو تانے دینے والا شخص جو ہے آج اپنے توشہ خانے کا حساب دیتا کیوں نہیں ہے؟ حمزہ شہباز شریف سابق میئر عقیل نجم ہاشمی کے گھر گئے, ان کے والد کے انتقال پر فاتحہ خوانی کی. چودھری برادران سے متعلق ان کا کہنا تھا کہ سیاسی ملاقات پر گلے شکوے تو ہوتے ہی ہیں, ابھی ان کے ساتھ جلد اتحاد نہیں دیکھ رہے. کیمرہ مین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر, بہاولپور. رحیم یار خان میں سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان کی جامع عربیہ محزن العلوم خانپور آمد ہوئی. سرپرست جمعیت علماء اسلام فے کے بھائی کے انتقال پر تعزیت کی. پریس کانفرنس میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے اپنا کھیل پیش کر دیا, اب ہم تحریک عدم اعتماد کا عندیہ دے کر کھیل شروع کریں گے. تحریک عدم اعتماد کا کامیاب رہا, لانگ مارچ کی ضروریات نہیں پڑے گی. زرداری اور شہباز شریف سے رابطے میں ہیں. مزید جاننے کے لیے دیکھتے ہیں عامر بھٹی کی رپورٹ. PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ بلدیاتی نظام میں JUI مضبوطی کے ساتھ سامنے آ رہی ہے. وزراء کو حسن کارکردگی کے انعامات دینے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت کا کھیل ختم ہو چکا, اب ہم تحریک عدم اعتماد کی صورت میں اپنا کھیل کھیلیں گے. تحریک عدم اعتماد کا ہوم ورک ہو رہا ہے, جلد ہی اعلان کریں گے. کہ انہوں نے حسن کارکردگی پر جتنے محکمے تھے یا ان کے وزراء تھے ان کو انعامات تقسیم کر لیے ہیں, اور انعامات تبھی تقسیم ہوتے ہیں جب کھیل ختم ہو جاتا ہے. تو اب ان کا کھیل ختم ہو چکا ہے اور ہم نے اگلے کھیل کا عندیہ دے دیا ہے عدم اعتماد کی تحریک پیش کرنے کا. خانپور میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب رہی تو لانگ مارچ کی ضرورت نہیں ہوگی. زرداری اور میاں شہباز شریف سے رابطے میں ہے. چودھری شجاعت سے تیمارداری کرنے کی صورت میں رابطہ ہوا اور سیاسی تبادلہ خیال بھی ہوا. تو چودھری شجاعت صاحب کی مزاج پرسی کے لیے گیا تھا, لیکن ہر حال سیاسی لوگ جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو کچھ صورتحال پر بھی بات کرتے ہیں. ایک جرگہ بنایا جا رہا ہے جو ان کے حلیف جماعتوں کی قیادت کے ساتھ باقاعدہ باضابطہ رابطہ کرے گی اور ان کو اس بات پر قائل کرے گی اور آمادہ کرے گی کہ اب ملک کی کشتی ڈبوئی جا رہی ہے, آپ اس کا حصہ نہ بنیں. ایک سوال کے جواب میں مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ نواز شریف نہ تو ان سے مشورہ کر کے باہر گئے تھے اور نہ ہی ان سے مشورہ کر کے واپس آئیں گے. مولانا فضل الرحمان نے اس سے پہلے جامعہ عربیہ مخزن العلوم خانپور میں سرپرست جمعیت علماء اسلام فے پنجاب مولانا فضل الرحمان درخواستی سے ملاقات کی اور ان کے بھائی مولانا عطیہ الرحمان درخواستی کی وفات پر اظہار تعزیت کیا. کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی, روہی نیوز, رحیم یار خان. بات کرتے ہیں عوامی مسائل کی تو شہر اولیا میں پینے کا صاف پانی نایاب ہونے لگا ہے. مختلف علاقوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹس غیر فعال ہو گئے ہیں. بلڈنگ اور مشینری کے باوجود پلانٹس کی بندش شہریوں کا منہ چڑھانے لگی ہے. ملتان سے رپورٹ کر رہے ہیں ابراہیم خان. ملتان میں خراب فلٹریشن پلانٹ شہریوں کا منہ چڑھانے لگے. نیو ملتان ایس بلاک میں واٹر فلٹریشن پلانٹ 1.5 سال سے غیر فعال ہے. بلڈنگ اور مشینری ہونے کے باوجود شہری صاف پانی سے محروم ہیں. انتظامیہ کی نااہلی سے پلانٹ کو تالے لگ گئے. 1000 مرتبہ ہم کمپلین بھی کر چکے ہیں, پٹیاں بھی چلوا چکے ہیں چینلوں پہ مختلف, اور کوئی اس کی سننے والا نہیں ہے اس پلانٹ کی. اور اس کے ساتھ گلی میں ایک اور پلانٹ ہے, لوگ بیچارے مجبور ہیں اس لیے لگائے, گورنمنٹ نے پیسہ خرچ کیا ہے, پیسہ خرچ کرنے کا فضول ضائع کر دیا ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ صاف پانی لینے کے لیے گلشن مارکیٹ جانا پڑتا ہے, جس سے صاف پانی پر ہر ماہ 3 سے 4 ہزار روپے خرچ ہوتے ہیں. میں خود یہاں ساتھ ہی گلی میں رہتا ہوں, گلی نمبر 18 میں, بالکل آپ کے سامنے ہی نظر ہے. تو ہم کو بالکل ساتھ ہی, اگر باہر سے دیکھے نوخیہ اسکول کے سامنے, یہاں سے ہم پانی لاتے تقریباً ہمیں 2 روپے لیٹر مل رہا ہے. تو ہم جو بھی گھر میں پانی یوز کرتے ڈیلی کا 60 سے 70 روپے 100 روپے, تو ہم باہر سے ہی لاتے ہیں. علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ جب سے پلانٹ لگا ہے اس کو تالے ہی لگے ہوئے دیکھے ہیں. علاقہ مکینوں نے انتظامیہ سے فلٹریشن پلانٹ کو فوری بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ مین عامر شاہ کے ساتھ محمد ابراہیم خان, ملتان. ملتان میں سیوریج اور سڑکوں کے منصوبے تاجروں کے گلے پڑ گئے. 800 سے زائد دکانیں متاثر ہو گئی. نوابپور روڈ کے تاجر پریشان ہیں. کہتے ہیں سڑک پر کھدائی کو 1.5 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا, کاروبار تباہ ہو چکے ہیں. انتظامیہ کام جلد کروائیں. ماز بن شفیق کی رپورٹ دیکھیے. ملتان انتظامیہ کی نااہلی یا فنڈز کی قلت, سیوریج اور سڑکوں کے منصوبے تاخیر کا شکار. نوابپور روڈ کے تاجر پریشان, کہتے ہیں سڑک پر کھدائی ہوئے 1.5 سال ہو گیا, کاروبار تباہ ہو چکے ہیں. اور خاکے کے سوا کچھ بھی نہیں یہاں پہ.
हम यहाँ पे ताजरान हैं जितने भी हैं तमाम मकरूज हो चुके हैं, अपनी जमा पूंजी खा चुके हैं, ठीक है ना, लिहाजा काइंडली रिक्वेस्ट है। नवाबपुर रोड के ताजरों का कहना था कि कारोबार ना होने के बायस उधार लेकर गुजारा कर रहे हैं। डस्ट है, लोग बीमारियों में मुब्तला हैं यहाँ, तो दुकानें कोई लोग छोड़ के चले गए हैं क्योंकि यहाँ ना तो कोई गाहक आता है, परेशानी है। कम से कम इंतज़ामिया को चाहिए ये ब्लेड तो मरवा दें, छिड़काव करवाएं। ताजिरों ने मुतल्लिका हुकाम से मसाइल फौरी हल कराने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन राना बिलाल के साथ माज बिन शफीक, मुल्तान इंतजामिया की नाअहली चौकों को खूबसूरत बनाने के दावे ठूस हो गए हैं। दौलत गेट चौक का फवारा अरसा दराज से बंद है, चौक की रौनकें मान पड़ गई हैं। ये रिपोर्ट देखिए। मुल्तान इंतजामिया के चौकों को खूबसूरत बनाने के दावे हवा हो गए। दौलत गेट चौक पर लगा फवारा अरसा दराज से गैर फाल। अहले इलाका का कहना था बंद फवारे के बायस इलाके की खूबसूरती मांद पड़ गई है। ये चौक की खूबसूरती है, बहरहाल इंतजामिया से अपील करते हैं इसको खूबसूरत से खूबसूरत बनाया जाए, इसकी सफाई सुथराई इसको चलाया जाए ताकि बच्चे खुशहाल हों, देखें, इसको एंजॉय करें। अहले इलाका का मजीद कहना था जब फवारा फाल था तो चौक में रौनकें थीं, अब नशइयों ने डेरे लगा रखे हैं। फवारा जब चलते थे ना तो काफी रौनक मेला होता था, हलचल होती थी, बड़ा प्यारा लगता था, खूबसूरत मंजर लगता था। जब से ये काफी अरसा को बंद हो गया है तो बंद होने के बाद हिरोनी आते हैं, नशा करते हैं, यहाँ पे रातों को सो जाते हैं, सारी रौनक के मेला सारा बेकार हो गया, खत्म हो गया है। शहरियों ने मुल्तान इंतजामिया से फवारा जल्द फाल करने का मुतालिबा किया है। कैमरामैन राना बिलाल के साथ माज बिन शफीक, मुल्तान। भावल नगर का मॉडल टाउन सहूलियात से महरूम है। मकीनों को कच्ची आबादी वाली भी सहूलियात दस्तयाब नहीं। जगह जगह गंदे पानी के जोहर और गंदगी के ढेर हैं। इलाका कचरा कुंडी का मंजर पेश करने लगा। ये रिपोर्ट देखिए। भावल नगर का मॉडल टाउन 50 साल बाद भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। गटरों का पानी, जोहड़ों की शक्का कचरा कंडी का मंजर पेश करने लगा। ना माल टाउन है लेकिन सहूलतां साजी यकीन करो भी माल टाउन छड्डते सानू पीछे कच्ची बात दी नहीं ने, हालांकि बड़े सूखड़ बंदे ने, लेकिन सानू समझ नहीं आ रही, सानू महकमे तो ये क्यों नहीं मामला साढ़े करते पे। मॉडल टाउन के बासियों का कहना था कि 50 साल कबल तामीर होने वाला टाउन आज भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सीवरेज सिस्टम तबाह हो चुका है, हर तरफ गंदगी के ढेर हैं, ताफुन के बायस सांस लेना भी मुहाल है। बल्दिया दे घर गए हैं, उत्थे कमेटी च गए हैं, नहीं साड़ी किसे सुनी। ਇੱਥੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਹੋ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਆ ਗੰਦਾ पानी गली ਦਾ ਸਾਨੂੰ बिल्कुल बेताब ਕੀਤੀ खड़ा। मुतद्दद बार शिकायत के बावजूद सुनवाई नहीं हुई। शहरियों ने अल्लाह हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। 50 साल कबल तामीर होने वाला मॉडल टाउन आज भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। अहले इलाका का कहना है कि मॉडल टाउन को बुनियादी सहूलियात की फरहमी मुमकिन की जाए ताकि यहाँ के जो रहायशी अफराद हैं वो भी इन सहूलियात से फ़ायदा उठा सकें। कैमरामैन शहरियार के साथ कासम अली शेख, रोही, बहावन नगर। दुनियापुर इंतजामिया की नाअहली ट्रक नंबर 327 WB की सड़कों पर भी कब्जा शुरू हो गया है। 44 फीट वाली सड़कें सुकड़कर 15 से 20 फीट रह गई हैं। मोहम्मद याकूब ताहिर की रिपोर्ट देखिए। दुनियापुर के चक 327 WB में कब्जा माफिया बेलगाम। बाअसर अफराद ने सड़कों के लिए वक्फ रकबे पर कब्जा करके थड़े और मेहमान खाने बना लिए। 44 फुट वाली सड़कें सुकड़कर 20 फुट रह गयी। बाअसर अफराद ने घरों के आगे गोबर के ढेर लगा दिए। राहगीरों को मुश्किलात का सामना। गलियां दे लोकां ने नजायज कब्जे किए हुए ने। 44 फुट सड़क है जिहड़ी इस वक्त 15 तो 20 फुट भी नहीं रह चुकी। जो ਲੱਕੜਾਂ ਦੇ ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕਪਾਸ ਆਂਦੀ ਲੋਕੀ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਥੜੇ ਅੱਗੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅੰਬਲੇ ਨੂੰ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਬਹਰਹਾਲ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ। ਏਸੀ ਦਾ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਵੀ ਆਣ ਕੇ ਸਾਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ 32-34 की कार्रवाई की जाए और सड़कें खुलियां करवाइयां जान। अहले इलाका का कहना था कि उन्होंने मुतअद्दिद बार असिस्टेंट कमिश्नर और तहसीलदारों को दरखास्तें दी लेकिन सुनवाई नहीं हुई। इलाका मकीनों ने एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब, कमिश्नर मुल्तान और डिप्टी कमिश्नर लोधरा से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन समीउल्लाह अलवी के हमरा मोहम्मद याकूब ताहिर, रोही, दुनियापुर। अहमदपुर शर्किया के बासियों के लिए खुशखबरी। शहर में डबल सड़क और फ्लाईओवर्स बनेंगे। सीवरेज प्लान भी मंजूर। एमपीए शहजाद कुजैन खान अब्बासी ने अरबों रुपए के फंड्स मिलने पर सर सादिक चौक में काम का इफ्तिताह कर दिया। जी हां, आपको बता रहे हैं अहमदपुर शर्किया के बासियों के लिए खुशखबरी सामने आई है। शहर में डबल सड़कें और फ्लाईओवर्स बनेंगे। सीवरेज प्लान भी मंजूर कर लिया गया है। एमपीए शहजाद कुजैन खान अब्बासी ने अरबों रुपए के फंड्स मिलने पर सर सादिक चौक में काम का इफ्तिताह कर दिया है।
احمد پور شرکیہ کے باعثوں کی تقدیر بدلنے کا وقت آ گیا۔ ایم پی اے شہزادہ غزین خان عباسی نے ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا۔ شہر میں ڈبل روڈ، سیوریج پلان اور فلائی اوور کے لیے اربوں روپے کے فنڈ منظور ہو گئے۔ ایم پی اے شہزادہ غزین خان عباسی کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے کمال کر دکھایا، جنوبی پنجاب میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا۔ 90 کروڑ روپے کا منصوبہ ہے جی، ٹھیک ہے، اور یہ 8 کلومیٹر سڑک ہے، یہ احمد پور شرکیہ سے اس شریف جائے گی۔ تو ہمیں 5 سال میں ٹوٹا پھوٹا شہر ملا تھا، جدھر پورا شہر پانی میں ڈوبا ہوا تھا، آج ہم نے اس کو صحیح کیا ہے، اس شہر کو 3.5 سال ہم لوگوں کو لگے ہیں۔ شہریوں نے ترقیاتی کاموں کے آغاز پر ایم پی اے شہزادہ غزین خان عباسی کا شکریہ ادا کیا۔ غزین عباسی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے احمد پور شرکیہ کے لیے 2 ارب کے میگا پروجیکٹ، ایسی روڈز پہلے کبھی احمد پور میں نہیں بنی، انشاءاللہ اور نیکسٹ 2023 میں بھی ہمارے ایم پی ہوں گے اور یہ انشاءاللہ منصوبے مکمل ہو گئے۔ کہ شہزادہ غزین عباسی صاحب نے جس طرح ترقیاتی کام کرائے ہیں، جس طرح انڈیویجول لوگوں کے کام کیے ہیں، لوگوں کے دکھ درد میں شریک ہوئے ہیں، یہ اس طرح میں نے کسی ایم پی اے کو اپنی پوری سیاسی اس میں کارکن کے حیثیت سے نہیں دیکھا۔ حکومت کے ایسا اقدام پر شہری بے حد خوش دکھائی دیے۔ ڈھول کی تھاپ پر پی ٹی آئی کے حق میں خوب نعرے لگائے گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر خان، روہی، احمد پور شرکیہ۔ میاوالی میں ڈسٹرکٹ پبلک اسکول بنے گا، 65 کمرے تعمیر ہوں گے، نقشہ تیار کر لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ تعمیراتی کام اپریل میں شروع کر دیا جائے گا۔ اختر مجاز کا رپورٹ دیکھیے۔ ڈپٹی کمشنر میاوالی ڈسٹرکٹ پبلک اسکول کی تعمیر کے لیے متحرک ہو گئے۔ انہوں نے ایکسین بلڈنگ کے ہمراہ پبلک اسکول کے لیے مختص اراضی کا معائنہ کیا۔ ڈی سی کا کہنا تھا کہ اسکول کی عمارت کا نقشہ تیار ہو گیا ہے، 65 کمرے بنائے جائیں گے تاکہ ضرورت پڑنے پر کالج کی کلاسز بھی لگ سکیں۔ یہاں پہ بوائز کے لیے علیحدہ اور گرلز کے لیے علیحدہ بنے گا، ٹوٹل 64 رومز ہوں گے۔ انیشلی تو ہم اس کو اسکول کے طور پہ سٹارٹ کر رہے ہیں، لیکن اس کو لیٹر سٹیجز پہ ہم کالج کی کلاسز بھی سٹارٹ کریں گے یہاں پہ، تو اس حساب سے ہماری پلاننگ کی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر میاوالی خرم شہزاد کا کہنا تھا کہ بلڈنگ کا کام 1 سال میں مکمل کیا جائے گا۔ عمارت کی تکمیل کے قریب پہنچتے اسٹاف کی بھرتی شروع کر دی جائے گی۔ جیسے ہی یہ بلڈنگ کوئی جو پاس پہنچتی ہے کمپلیشن کے، تو ہم اپنا جو ہے اسٹاف کی ہائرنگ وہ بھی سٹارٹ کر دیں گے ساتھ ہی۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ تعمیراتی کام اپریل میں شروع کر دیا جائے گا۔ کیمرہ مین شراز اقبال کے ساتھ رحیم یار خان کے چک 105 کے باسیوں کو لکڑیاں جلانے سے نجات مل گئی۔ ایم این اے جاوید اقبال فڑائچ اور سابق صلاحی وائس چیئرمین نعیم شفیق نے گیس فراہمی منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ عاصم صدیق کی رپورٹ دیکھیے۔ حکومت کی جانب سے رحیم یار خان کے باسیوں کو سہولیات فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ایم این اے جاوید اقبال وڑائچ اور سابق ضلعی وائس چیئرمین نعیم شفیق نے چک 105 میں گیس کی فراہمی منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ اہل علاقہ خوشی میں جھوم اٹھے، ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا۔ ایم این اے جاوید اقبال وڑائچ کا کہنا تھا کہ انہوں نے الیکشن مہم کے دوران کیا ہوا ایک اور وعدہ پورا کر دیا۔ دیکھیں جی، یہ ایک میں سمجھتا ہوں غریب آبادی تھی یہاں پہ لوگوں کو یہ لکڑیوں کے بڑے مسائل تھے، ساری غریب آبادی ہے، ان کا حق بہت پہلے بنتا تھا مگر ہم تھوڑے سے لیٹ ہوئے ہیں، مگر یہاں پہ آج ہم گیس کا افتتاح کر کے جا رہے ہیں۔ اور سابق وائس چیئرمین نعیم شفیق کا کہنا تھا کہ دیہاتی علاقوں میں بنیادی سہولیات کی فراہمی کو ممکن بنایا جا رہا ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب ہماری گورنمنٹ آئی ہے تو پورا ہمارا رورل ایریا ہے، رورل ایریا میں بہت سارے مسائل، ابھی تک ہمارا حلقہ صاف پانی پینے سے بھی محروم تھا، تو ہم نے آگے سب سے پہلے جو کام کیا ہے کہ وہ صاف پانی کے اوپر کیا ہم نے۔ ایم این اے جاوید اقبال وڑائچ کا کہنا تھا کہ سیاسی مخالفین کے دور میں رحیم یار خان کی ہر گلی اور سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی۔ اب ترقیاتی کاموں کا جال مخالفین کو برداشت نہیں ہو رہا۔ کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیم یار خان۔